बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आगा अब्बास। आज हम वीडियो बना रहे हैं चेहरे की रंगत को गोरा करने के लिए। चेहरे की रंगत, हर शख्स चाहता है कि मेरे चेहरे की रंगत गोरी हो जाए, मैं गोरा गोरा नज़र आऊं, मेरा मेरा चेहरे की जो खदो खाल हैं वो खूबसूरत हसीन हो जाएं। तो अगर आप लोग भी चेहरे के खदो खाल को खूबसूरत बनाना चाहते हैं, चेहरे की रंगत को निखारना चाहते हैं, तो मैं आज आपको कोई लगाने के लिए कोई क्रीम नहीं बताऊंगा, कोई जड़ी बूटियों से कोई नुस्खा लगाने के लिए चेहरे पे नहीं बताऊंगा, और कोई फ्रूट्स के छिलके चेहरे पे मलने के लिए नहीं बताऊंगा। बल्कि मैं आप लोगों को कुछ खाने पीने की चीज़ें ऐसी बताऊंगा जिससे कि आपका चेहरे की रंगत जो है बेतहाशा खिली खिली रहेगी, और आपके चेहरे के जो नकूश हैं उनमें भी खूबसूरती आती है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि बही का फल, बही का फल चूंकि सर्दियों के शुरू में मार्केट में दस्तयाब होता है, मार्केट में आ चुका है। अगर आप लोग बही के फल को खाना शुरू करें, उससे होता क्या है कि आपके चेहरे की रंगत खिली खिली रहती है और चेहरे का रंग रूप निखर जाता है। और बही का फल खाने का तरीका यह है कि आपने उसके दो पीसेस किए, और पहले अच्छी तरह से धो लिया, उसके बाद दो पीसेस किए, सुबह एक पीस खा लिया और एक पीस शाम खा लिया आपने। अगर आप सुबह नमाज फज्र के बाद अगर आप उसको आधा पीस उसका खा लेंगे, और फिर रात को यानी कि मगरिब होने से पहले, मगरिब से 1 घंटे पहले, रात होने से पहले अगर आप खा लेंगे, तो ये दो पीस खाने का मतलब यह है कि चंद दिनों में आपके चेहरे की रंगत खिल जाएगी। दूसरा तरीका बता रहा हूं, ये जो आपने देखा होगा कद्दू, कद्दू एक सब्जी है, और गोल कद्दू जो होता है पीले रंग का बड़ा वाला, उसको आप खाएं। उसको चाहे खीर बना के खाएं, चाहे भुर्ता बना के खाएं, चाहे हलवा बना के खाएं, चाहे तरकारी बना के खाएं, कैसे भी खाएं। कद्दू के खाने से चेहरे की रंगत खिल जाती है, चेहरा शादाब हो जाता है। अच्छा, एक चीज और है, प्याज। प्याज अगर आप चाहे वो सफ़ेद वाली खाएं, चाहे वो पर्पल वाली जो प्याज आती है वो खाएं, कोई सी भी प्याज खाएं, लेकिन प्याज का इस्तेमाल अगर आप रखें खाने के साथ, तो उससे भी चेहरे के नकूश, चेहरे के जो ये खदोखाल होते हैं वो बड़े हसीन हो जाते हैं और चेहरे की रंगत भी खिलती है। इसके बाद आता है जैतून का तेल। जैतून का तेल अगर आप चमचे से पी लें, या ब्रेड पे लगा के खा लें, या रोटी पे ऊपर लगा लें, गरम गरम रोटी पे जैतून का तेल लगा लें, तो अगर आप जब खाएंगे जैतून का तेल, उससे भी चेहरे की रंगत खिलती है। एक और चीज है बैंगन। बैंगन को आप तल के खाएं, बैंगन को तल के अगर आप खाएंगे तो उससे भी चेहरे की रंगत तेजी से खिलती है। एक और चीज है तिरा। तिरा एक सब्जी है, और वो सब्जी कौन सी होती है, देखिए उसको इंग्लिश में कहते हैं लीक्स। आप गूगल पे जाइए, उसको लीक्स को सर्च कीजिए। ये प्याज के किस्म की एक सब्जी होती है, और इसके जो ऊपर पत्ते निकलते हैं उनको लीक्स कहते हैं। उस पत्तों को खाने से चेहरे की रंगत बहुत ज्यादा खिल जाती है। लीक्स के और भी बहुत सारे फायदे हैं, तिल्ली के मर्ज में बहुत कारआमद है, और भी मैदे के अमराज को दूर करती है, लेकिन यहां हम बात कर रहे हैं चेहरे के रंग को रोशन करने की, चेहरे को खूबसूरत बनाने की। तो लीक्स बहुत अच्छा काम करती है, आप तिरा सब्जी खाएं। अच्छा, हम्माम में नहाने के लिए जब भी जाएं, उसके जाने से पहले, हम्माम में दाखिल होने से पहले 3 घूंट गर्म पानी के आप पिएं, और उसके बाद हम्माम में जाएं। इससे भी आपके चेहरे की रंगत खिलना शुरू हो जाएगी। फिर यहां हम एक चीज और जिक्र करते हैं, मुनक्का। मैं जल्दी जल्दी बता रहा हूं ताकि ज्यादा से ज्यादा चीजें आप लोगों को बता सकूं। मुनक्का, मुनक्का कहते हैं बड़ा वाला जो अंगूर होता है, बड़े साइज का जो अंगूर होता है, उसकी जो किशमिश होती है उसको मुनक्का कहते हैं। उसको जब धूप में सुखा लिया जाता है तो वो मुनक्के की शक्ल इख्तियार कर जाता है। मुनक्का भी अगर दिन भर में 2-3 बार आप थोड़ा थोड़ा खाएंगे, उससे भी आपके चेहरे की रंगत इंशाल्लाह खिल जाएगी। फिर इसके बाद आती है एक और सब्जी, कासनी। कासनी भी सर्दियों में मिलती है। कासनी के पत्ते सलाद की तरह से खाइए, या उसकी भुजिया बना के खाइए, उससे भी बहुत तेजी से आपके चेहरे की रंगत खिलना शुरू हो जाएगी। फिर इसके बाद एक चीज आती है, काले दाने और अखरोट। काले दाने और अखरोट यानी कि कलौंजी और अखरोट आप मिला के खाइए,
اس کے کھانے سے بھی آپ کے چہرے کی رنگت بہت تیزی سے کھل جائے گی۔ اس سے معدے کے بہت سارے امراض بھی دور ہوتے ہیں، گیسز دور ہوتی ہیں اور ہڈیوں کو بہت طاقت ملتی ہے۔ لیکن اس کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ آپ کے چہرے کی رنگت کو کھلا دیتی ہے، خوشنما کر دیتی ہے۔ اچھا، اس کے بعد ہم ذکر کریں گے انار کا۔ انار جن لوگوں کو کھٹا میٹھا انار سوٹ نہیں کرتا، ان کو چاہیے کہ بی دانہ انار لے لیں، میٹھا انار لے لیں، اس میں گٹھلی بھی نرم ہوتی ہے، گٹھلی بھی آپ کھا لیں۔ اور بی دانہ انار جو ہے سفید رنگ کا ہوتا ہے۔ اور جن لوگوں کو کھٹا میٹھا بھی سوٹ کرتا ہے تو وہ کھٹا میٹھا کھائیں، لیکن انار سیزن کے اندر آپ جتنا کھا سکتے ہیں، دن میں 2 بار 3 بار انار کھائیے۔ انار کے کھانے سے صرف ایک ہفتے کے بعد آپ دیکھیں گے کہ آپ کے چہرے کی رنگت کھلنا شروع ہو گئی اور کافی افاقہ آپ کو نظر آئے گا۔ اس کے بعد مردوں کے لیے میں عرض کروں، اگر بہت سارے مرد بھی چاہتے ہیں ہمارے چہرے کی رنگت بہت زیادہ کھلی ہو جائے، تو ناک کے اندر کے جو بال ہوتے ہیں، اگر آپ اس کو ویکلی کاٹیں گے، جمعے کے جمعے آپ اس کے ناک کے اندر کے جو بال ہوتے ہیں اس کو تراشنا شروع کریں، اس سے بھی آپ کے پورے چہرے کی رنگت کھل جائے گی، چہرہ روشن نظر آئے گا۔ پھر یہاں ہم ایک اور چیز کی بات کریں گے، مردوں کے لیے سر کے بال تراشنا، یعنی کہ سر کے بال جو ہوتے ہیں آپ اس کو چھوٹا اگر رکھیں گے اور جلدی ترشوائیں گے، مثال کے طور پہ آپ 10 دن 15 دن میں اگر ترشوانے جاتے ہیں، اتنے سے بھی ترشوا لیں گے تو آپ کے چہرے کی رنگت کھلنا شروع ہو جائے گی، چہرہ آپ کا حسین نظر آنا شروع ہو جائے گا۔ پھر اس کے بعد ایک سب سے اہم بات جو ہم کرنا چاہیں گے وہ یہ ہے کہ جتنا آپ غذا کے کھانے میں آپ اعتدال کا مظاہرہ کریں گے۔ اعتدال سے میری مراد یہ ہے کہ جب بھی کھانا کھانے آپ بیٹھیں، جتنا کم کھانا کھائیں گے اتنا چہرہ آپ کا زیادہ حسین ہو جائے گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام، یہاں میں ایک چھوٹا سا واقعہ عرض کر دوں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب ایک قصبے میں پہنچے تو وہاں پر دیکھا انہوں نے کہ ایک شخص اپنی بیوی پر غصہ کر رہا ہے، اور بیوی نے شکایت کی حضرت عیسیٰ سے کہ یہ میرے ساتھ رہنا نہیں چاہتا اور اس کو مجھ سے شکایت ہے۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس شخص سے پوچھا تمہیں کیا شکایت ہے؟ اس نے کہا میری بیوی کی جو چہرہ ہے وہ وقت سے پہلے بوڑھا ہو گیا اور اس میں خوبصورتی ختم ہو گئی، چہرے کی رونق ختم ہو گئی۔ تو پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس عورت سے فرمایا کہ تم کو چاہیے کہ کھانے میں کمی کر دو، اعتدال سے کام لو، جتنا کم غذا کھاؤ گی اتنا جلدی تمہارا چہرہ واپس خوشنما ہو جائے گا۔ تو اس عورت نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بات پر عمل کیا اور اس نے اپنے کھانے میں کمی کر دی، اور جیسے ہی کھانے میں کمی کی کچھ ہی عرصے کے بعد اس کا چہرہ واپس خوشنما ہو گیا، چہرے کی جو رونق تھی وہ واپس آ گئی، چہرے میں تازگی آ گئی۔ اور چہرے کی سب سے بڑی خوبصورتی یہ ہے کہ جھریاں جھائیاں آپ کے چہرے پہ نہ پڑیں۔ تو کم کھانے سے چہرے پہ جھریاں جھائیاں نہیں پڑتی ہیں، بڑھاپا بہت دیر سے آتا ہے اور چہرہ ہمیشہ چمکتا دمکتا رہتا ہے۔ اگر مرد اور عورتیں تمام کے تمام اگر اس بات پہ عمل کریں، دیکھیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی فرمایا کہ کھانا جو ہے آپ اس طریقے سے کھائیے کہ کھانا جب کھائیے تو ایک پورشن آپ غذا کے لیے رکھیے، ایک پورشن آپ سانس یعنی کہ ہوا کے لیے رکھیے، اور ایک پورشن آپ پانی کے لیے رکھیے۔ لیکن ہوتا کیا ہے، ہم لوگ کھانا کھا کے جب تھک جاتے ہیں، جب یہاں تک ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ ہمارا پیٹ بھر گیا، جب ہم کھانے کو چھوڑتے ہیں، بس یہی ہماری غلطی ہے۔ کھانے کو ہمیں اس وقت ترک کرنا ہے، اس وقت کھانے سے ہاتھ اٹھا لینا ہے جس وقت ہمیں یہ معلوم چل جائے کہ ابھی ہم آدھی روٹی اور کھا سکتے ہیں، بس اس وقت کھانے کو ترک کر دیجئے، کھانے سے ہاتھ اٹھا لیجئے۔ اور پھر پانی بھی آپ پیجئے، پانی بھی کم کوانٹٹی میں، آپ 3-4 گلاس، بہت سے لوگ بہت ٹھنڈا پانی ہوتا ہے 2 گلاس 3 گلاس 4 گلاس پی لیتے ہیں، پانی بھی اعتدال کے ساتھ پیجئے۔ یعنی کہ آپ کو پانی پینے کے بعد سانس لینے کے لیے جگہ چھوڑنی ہے۔ اگر ان سب باتوں پہ آپ عمل کرتے رہیں گے، حیرت انگیز طور پہ نتائج دیکھیں گے۔ 15 سے 20 دن میں، ایک ہفتے میں اس کے نتیجے آنے شروع ہو جاتے ہیں، آپ کا چہرہ حسین خوبصورت ہونا شروع ہو جاتا ہے، لیکن 15 سے 20 دن میں آپ کا چہرہ بہت زیادہ خوشنما نظر آئے گا انشاءاللہ۔
مجھ کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں بات کریں گے کسی اور